नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका खैर मक़दम है। हाज़िर खिदमत है आपके महबूब प्रोग्राम राह-ए-नजात के साथ। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन इस स्टूडियो और प्रोग्राम के रौनक को दोबाला कर रहे हैं सिलसिले चिश्तिया साबरिया के साहिब निस्बत आलिम दीन और मारूफ इस्लामी स्कॉलर जनाब मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब। मिलकर इस्तक़बाल करते हैं आपके और अपने हर दिल अज़ीज़ मेहमान का। पुरतपा खैर मक़दम खुश आमदीद मौलाना साहब। तो नाज़रीन आप सबका भी इस्तक़बाल है, पूरी टीम की जानिब से आप सबका भी वालेहाना खैर मक़दम है। तकदीर और नसीब का फ़र्क, ये है हमारी आज की गुफ्तगू का मौजू। नाज़रीन हम ये देखते हैं कि रोज़ाना हमारे इस प्रोग्राम में ऐसे कई सवालात आते हैं जिनमें लोग रोज़गार के मसले से दो चार हैं, कहीं रिश्तों की में पाबंदियां हैं, रुकावटें हैं, रिश्ते नहीं आ रहे हैं, कहीं औलाद से महरूमी का गिला है। तो ऐसे बहुत सारे सवालात हैं जिनका ताल्लुक़ इंसान के तकदीर से भी है और नसीब से भी है। आमतौर पर ऐसा होता है कि लोग तकदीर और नसीब दोनों को एक ही ख्याल करते हैं, लेकिन हम ये देखते हैं कि दोनों में कुछ फ़र्क है। तकदीर पर हमारा ईमान है, कामिल यकीन है, जैसा कि हम ईमान मुफस्सल में भी ये बात कहते हैं कि वबिल क़द्र खैरिही व शर्रिही मिनल्लाहि तआला वल बास बादल मौत। यानी तकदीर जो है अगर वो अच्छी है तो भी अल्लाह की तरफ से है और अगर बुरी है तो भी अल्लाह की तरफ से है। इसी तरह नसीब, अल्लाह ने ये नहीं कहा कि हाथ पर हाथ धर के बैठ जाओ, तुम्हारा रिस्क तुम्हारे घर में या परिंदे का रिस्क उसके घोंसले तक पहुंच जाएगा, बल्कि इस्लाम या अल्लाह ताला कुरान की तालीमात सब साई व जुस्तजू का पैगाम देते हैं, हुक्म देते हैं। लैसा लिल इंसानी इल्ला मा सआ, इंसान के लिए उतना ही कुछ है जितनी वो कोशिश करता है। तो कुछ अल्लाह ने अपने दायरे इख्तियार में रखा है जो कि तकदीर है, और कुछ बंदे को सौंप दिया है कि ये उसकी कोशिश सही व जुस्तजू का नतीजा है। तो आइए हम मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब से जानते हैं कि तकदीर और नसीब दोनों आमतौर पर एक तस्वर किए जाते हैं मौलाना साहब, लेकिन बड़ा वाज़ेह फ़र्क है। जी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अम्मा बाद, तकदीर और नसीब को आम तौर पर एक दूसरे के मुरादिफ हम माना के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन अगर हम ज़्यादा बारीकी से देखें तो तकदीर तो जो नविश्ते तकदीर हम बोलते हैं वो तो अल्लाह ताला ने जिसके लिए जो लिख दिया वो तो नविश्ते तकदीर या फ़ैसला तकदीर है। और नसीब के माना होते हैं हिस्से के। वला तंसा नसीबक मिनद दुनिया, कारून के वाक़े में लोगों ने उनको नसीहत की थी कि अपना हिस्सा जो दुनिया में तुम्हें मिल रहा है इसमें से अपना हिस्सा भी ले लो, इसलिए कि जो कुछ दुनिया में हमें मिला है वो सारा हमारा नहीं है। हम आज मर जाए तो वो सारा का सारा यहीं रह जाएगा, हमारा हिस्सा वो है जिससे हम आखिरत में फ़ायदा उठा सकें। तो नसीब का मतलब हुआ हमारा वो हिस्सा जो हमें मिल गया, हमारे लिए नामज़द हो गया। तकदीर का मतलब है वो लिखा हुआ है, अभी हमारे हिस्से में नहीं आया है। तो आम तौर पर इसको हम जब बोलते हैं तो एक दूसरे के हम माना बोलते हैं और बहुत करीब करीब चीज़ है। एक है लिख दिया जाना, अभी दिया नहीं गया, और एक है दे दिया, नामज़द कर दिया गया, उसके हवाले कर दिया गया, ये नसीब है। आम तौर पर हम लोग अपनी ज़िंदगी में नसीब का और इसका शिकवा करते हैं। अल्लामा इकबाल ने एक बड़ी उम्दा बात कही है, वो कहते हैं अबस है शिकवाए तकदीर यज़दां, अबस है शिकवाए तकदीर यज़दां, तो खुद अपनी तकदीर क्यों नहीं है, यानी तुझे अपनी तकदीर खुद बनना चाहिए। अल्लाह ताला ने ये कर दिया मैं क्या कर सकता हूँ, ये बात नहीं है। जब शैतान ने ये कहा कि परवरदिगार तूने तो पहले ही लिख दिया था कि ये होगा, तो मेरे ऊपर क्या इल्ज़ाम है कि तूने हुक्म नहीं माना। तो अल्लाह ताला ने पूछा ये बता ये बात तुझे कब मालूम हुई, बाद में मालूम हुई या पहले मालूम हुई? तुझे पहले से मालूम नहीं था कि मैं नाफरमानी करूँगा और खुदा पाक की नज़र में रांदे दरगाह हो जाऊँगा, ये बात तुझे पहले से तो मालूम नहीं थी ना। ये जो कुछ किया है तूने अपने इरादे से किया है। बिल्कुल। जब हम अपने किसी काम के लिए जद्दोजहद नहीं करते हैं और पड़े रहते हैं सुस्त और काहिल बनकर, और उसके नतीजे में हम महरूम रह जाते हैं, तो हम कहते हैं तकदीर यही थी। तकदीर ये नहीं है। आप जब महरूम रह गए तो आप अपनी नादानी से महरूम रहोगे। आखिर कैसे मालूम हुआ कि मेरी तकदीर में क्या है? बिल्कुल। यहाँ एक सवाल है कि अल्लाह ताला ने तकदीर लिख दी है, रुफ़िअतिल अक़लाम व जफ़्फ़तिस सुहुफ़, कलम उठा लिए गए और औराक जो हैं ये
सूख चुके हैं, जो लिखा गया है। कलम बिमा हुआ काइन, बिल्कुल, कलम लिखकर खुश्क हो चुका है, तहरीर सूख चुकी है, तहरीर सूख चुकी है, कलम उठा लिए गए। तो इसके बाद जो लिखा है वो होना है, जो अल्लाह का हुक्म है वो होना है। ये चीज़ अल्लाह ने अपने दायरे इख्तियार में रखी। लेकिन जैसे कि इंसान के माँ बाप जिनके यहाँ वो पैदा होता है वो एक ही बार मिलते हैं और ये लिखा जा चुका है। इंसान की उम्र तय है, लेकिन कुछ चीज़ें अल्लाह ने बंदे को भी उसके अमल के नतीजे में उसमें कमी या ज़्यादती का इख्तियार दिया है। अब ये बंदे की कोशिश और उसकी साई जस्तजू पर है। जैसे उसका रिस्क है, रिस्क लिखा जा चुका है, लेकिन जैसे आप कहते हैं कि दुआ से कुछ चीज़ें तब्दील हो जाती हैं, उनमें इजाफा या खैर बरकत मुमकिन होता है। तो हमारे बहुत से भाई ये कहते हैं कि मेरे नसीब में ही इतना है, हाथ पर हाथ धरे बैठे रह गए। या अगर बच्चियों के लिए माएँ जब दुआ देती हैं कि अल्लाह तुम्हारा नसीब अच्छा करे, तो उस नसीब से क्या मुराद है मौलाना साहब? देखिए, होता यह है, हम तकदीर के मामले में मैं एक बात ये कहा करता हूँ कि अमल से पहले तकदीर का तो नाम ही न लीजिए। जी, अमल से पहले तकदीर का नाम न लीजिए। हाँ। हाथ पांव टूट जाएंगे आपके, हौसला पस्त हो जाएगा, इरादे कमज़ोर हो जाएंगे। इसलिए काम करते रहिए, जद्दोजहद करते रहिए। हमें बेशुमार जिंदगियां तारीख में ऐसी मिलती हैं कि उन्होंने अपनी तकदीर अपने आप बनाई। बिल्कुल। और कुरान मजीद में, हदीस शरीफ में ये बात बताई गई है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि तकदीर के फैसलों को कोई चीज़ नहीं बदल सकती सिवाय दुआ के। दुआ कौन करता है? अल्लाह ताला करता है। बंदा करता है दुआ, बिल्कुल, और तकदीर लिखता है अल्लाह ताला। बंदे के हकीर अल्फाज बदल दें तकदीर खुदाबंदी को, यह नामुमकिन है। लेकिन ताकत कैसे पैदा होती है उस दुआ में? ताकत पैदा होती है अल्लाह की कबूल कर लेने के बाद। जब हमने एक बात के लिए परवरदिगार से आजिज़ाना दरख्वास्त की और उसने वो कबूल कर ली, तो अब वो हमारी बात नहीं रही, वो भी अल्लाह का फैसला बन गया। अल्लाह का एक फैसला दूसरे फैसलों को तब्दील कर दे तो कोई ताज्जुब की बात नहीं। तो ये तकदीर बदल जाती है। इसी तरीके से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, ला यज़ीदु फिल उम्री इल्लल बिर, उम्र में इजाफा सिवाय नेकी की कोई चीज़ नहीं कर सकती। हम नेकी करते हैं, खुदा पाक उसे कबूल फरमाता है और अपने करम से उम्र में इजाफा कर देता है। एक आदमी जिसकी उम्र 60 साल लिख दी गई थी, उसने कुछ ऐसे नेक काम किए और ऐसी कुछ दुआएं पाई लोगों से और इतना दिल खुश किया कि अल्लाह ताला ने 60 के 65 कर दिए। और उसने कुछ ऐसे काम किए 70 कर दिए, 75 कर दिए, 80 कर दिए। तो ये तकदीर भी बदलती रहती है। इसलिए तकदीर को बहाना बनाकर अपने तातुल जुमूद और अपने निकम्मेपन पे पर्दा नहीं डालना चाहिए। बिल्कुल मौलाना साहब। और हमारे नसीब की जानिब, नसीब बहुत बड़ी चीज़ है। हज़रत अली करमुल्लाह वजहू का कौल है कि अल्लाह ताला से जब मांगो तो किस्मत मांगो, क्योंकि मैंने बहुत से अकल वालों को किस्मत वालों के दर पे नौकरी करते देखा है, मुलाजमत करते देखा है। तो किस्मत बहुत बड़ी चीज़ है मौलाना साहब। हम ये देखते हैं कि बहुत खुशकिस्मत होते हैं वो बच्चे जिनके माँ बाप के लबों पर उनके लिए दुआए खैर होती है। कुछ बुजुर्ग ऐसे ज़िंदगी में हमारे गुजरे हैं जो कि हर एक को दुआओं से नवाजते रहते थे, और ये दुआओं के तोहफे बड़े अनमोल होते हैं। तो बच्चियों के लिए ख़ास तौर पर उनके नसीब के लिए माएँ कहती हैं अल्लाह इनका नसीब अच्छा करे, अल्लाह इनकी किस्मत अच्छी बनाए। तो दुआ अपनी जगह है, लेकिन जब आपने नसीब का जिक्र किया सई जस्तजू के साथ, तो हम ये देखते हैं कि आजकल जो रिश्तों में रुकावटें हैं या रिश्ते नहीं आते हैं, वालिदैन इस बात के मुंतज़िर होते हैं कि रिश्ता चलकर उनके घर आएगा। रिश्ते की तलाश में कौन कौन से लोग हैं जो शामिल हो सकते हैं? क्या वालिदैन खुद लोगों से अपनी बच्चियों के रिश्ते के लिए कह सकते हैं, तलाश कर सकते हैं? तो ये चीज़ हम देखते हैं कि शायद कहीं इज्जत नफ्स आड़े आती है, कहीं ज़ुबान आमादा नहीं होती अपनी बेटी का रिश्ता तलाश करने के लिए। एक वालिद खुद किसी लोगों से दरख्वास्त करे या जिक्र करे, तो क्या ये इस्लाम इसकी इजाज़त देता है या ये ऐसा करना ठीक है? देखिए, खुद से कोई कहना तो भारी पड़ता है आदमी को जी कि मेरी बेटी जवान हो गई है और कोई रिश्ता देखो किसी, बल्कि अपने ताल्लुक़ वालों से कहते हैं कि वो नज़र डालें। तो हमने जुनूबी हिंद में एक चीज़ देखी है कि वो जब बच्ची बालिग होती है तो उसके बुलूग की, हालांकि वो एक पर्दे की चीज़ है और उसको आउट नहीं करना चाहिए, लेकिन वहाँ का रिवाज है कि जिस दिन अलामत बुलूग बच्ची के अंदर ज़ाहिर होते हैं, उससे अगले दिन या दूसरे तीसरे दिन वो एक दावत का अहतमाम करते हैं और उसको कुछ ऐसा छोटा सा नाम है जिससे यह इज़हार हर एक को नहीं होता, लेकिन वो मकामी लोग समझ जाते हैं कि इस बात की इत्तला है कि बच्ची बालिग हो गई है, यानी इसके लिए अब रिश्ता देखें। जो भी तरीका हो, ज़रूरी नहीं है कि आदमी जिस ख़ानदान में लड़के को तलाश कर रहा है उससे वो लड़की का बाप ही कहे, लड़के वाले कहें किसी से या लड़की वाले कहें किसी से, उसमें कोई हर्ज नहीं है। लेकिन जो दुआ दी जाती है
माँ बाप को वो दुआ भी देनी चाहिए, लेकिन दुआ के साथ कुछ काम करने के और हैं, जो सलीके सिखाए जाते हैं, जो आदाब सिखाए जाते हैं, जो अल्लाह ताला से एक राब्ता सिखाया जाता है। अल्लाह ताला से अगर राब्ता बन गया तो वो अपने आप अपनी नसीब लिखवाती रहेगी, ससुराल में बैठी भी सब काम होता रहेगा, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। वो राब्ता शादी से पहले एक अच्छे रिश्ते की तलाश में एक लड़की खुद कैसे बनाए मौलाना साहब? उसके लिए उसे मालूम है कि मुझे इस घर से जाना है, कहीं और मेरी ज़िंदगी गुजरनी है। इस बात के लिए वो अल्लाह ताला से खुद कहे, वो चीज़ें सीखे। मिसाल के तौर पर एक माँ बाप हैं जो औसत दर्जे के लोग हैं या औसत से भी कुछ कम दर्जे के लोग हैं, वो अपनी बच्ची को खाना पकाना नहीं सिखा रहे, सीना पिरोना नहीं सिखा रहे, घर के काम नहीं सिखा रहे, तो क्या उनके साथ जो है कोई बांदी भेजी जाएगी जो खाना बनाया करेगी, जो बर्तन मांजा करेगी, जो कपड़े धोया करेगी? जाहिर है कि तुम जिस सतह के आदमी हो, बाज़ फ़िक़्ह की किताबों में हमने देखा वो कहते हैं कि लड़की की ये जिम्मेदारी नहीं है, लड़की की वो जिम्मेदारी नहीं है। अज़रूए फ़िक़्ह ठीक है, लेकिन उस सतह के लोग देखिए ना, नवाब साहब के यहाँ एक नवाब साहब की बेटी जा रही है तो वो बातें दूसरी हो सकती हैं, लेकिन एक औसत से भी कम दर्जे का आदमी, मेहनत मजदूरी करने वाला या नौकरी करने वाला, एक औसत से भी नीचे ज़िंदगी गुजारने वाला, वो अपनी बेटी को माँ न खाना पकाना सिखा रही है, न कपड़े सीना सिखा रही है, न घर की सफाई करना सिखा रही है, वो बस आराम से रहती है। जब वो ससुराल में जाती है और सास नंदों की तरफ से ज़्यादतियाँ होती हैं या माहौल उसको परेशान करता है तो हम कहते हैं कि वो बुरे हैं, या कहते हैं तकदीर ख़राब है। तकदीर ख़राब नहीं है, ये हमारे आमाल ख़राब हैं, हमारी सलीक़ामंदी में कमी है, हमने इसको मनसूबाबंद तरीक़े पर तैयार नहीं किया। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से एक बात फरमाई थी, बस तनाअतुका लिनफ्सी, मैंने तुम्हें अपने लिए तैयार किया है। मूसा को अल्लाह ताला ने अपने हिसाब का बनाया था। तो इस्तना जो एक लफ्ज़ है, बनाना, तैयार करना, ये एक लड़की को तैयार करना होता है घरदारी के लिए, एक ख़ानदान को चलाने के लिए, एक गृहस्थी को संभालने के लिए उसे तैयार करना पड़ता है। उस तैयारी में बहुत सारी चीज़ें, दुआएं भी हैं, और उसके अंदर कुछ सलीक़ामंदी, कुछ सिखाना, उसको कुछ ट्रेनिंग देना, बातें बताना, बर्दाश्त कैसे किया जाता है दूसरे को, कैसे अपनी खूबियों से दूसरे को आमादा किया जा सकता है, अपनी मकबूलियत माहौल में कैसे बनाई जाती है, बिल्कुल एक अजनबी माहौल में जिसका दरो दीवार कभी नहीं देखे, जिस बड़ी मियाँ जिस बड़ी बी को कभी ज़िंदगी में देखा नहीं, जिस आदमी जिस लड़के के साथ कभी ज़िंदगी नहीं गुजारी, उस माहौल में जाके उसको एक हुनर दिखाना है। वो हुनर क्या है? इस लड़के को भी अपने मुताबिक बनाना है, उस बड़ी बी को अपने मद्दाह बनाना है, उस बड़े मियाँ को भी अपने लिए कदरदां बनाना है। हमें एक बच्ची की बात याद है, हमारी क़राबत में, हमारे रिश्तेदारों में एक बच्ची है, उसके ससुर ने एक बात कही थी, जब हमने ये बात सुनी तो आंखों में आंसू आ गए। उसके ससुर ने ये कहा कि ये बच्ची अपनी बहू के लिए कहा कि ये अगर हमसे यूं कहे कि अपने जिस्म की चमड़ी काट के मेरे लिए चप्पल बना दो तो हम इसके लिए तैयार हैं। ससुर ये बात कब कहेगा? उसने अपनी हस्ती मिटाई होगी। शादी होने के बाद जब उस घर में आई है तो उसने अपनी हस्ती मिटाई है, उसके बाद ये अल्फाज कहे गए हैं। और ये मामूली नहीं, ये हुनर भी मामूली नहीं है मौलाना, बहुत बड़ा हुनर है, बहुत बड़ा हुनर है, और ये सबको आता भी नहीं। कहते हैं कि रिश्ते बनते तो आसमानों पर हैं, लेकिन वो बसते हैं, निभाए जाते हैं इसी जमीन पर, और इन्हीं तमाम कुर्बानियों, इसार के जरिए, इन्हीं अखलाक, आदात और अतवार के जरिए। एक छोटा सा सवाल है, मौका मिला तो जरूर जानेंगे। कहते हैं कि हर आने वाला अपना नसीब लेकर आता है, चाहे वो नौज़ायदा बच्चा हो, चाहे घर में आने वाली बहू हो, या कोई मेहमान हो। लेकिन दो कॉलर्स काफी देर से फोन लाइन पे हैं, उनका सवाल ले लें और फिर मौका मिला तो इस सवाल की तरफ आएंगे। शेख रेहाना महाराष्ट्र से हैं, इसी तरह दिल्ली से भी एक बहन है। बहन, आपसे भी बात करेंगे, आप थोड़ा सा इंतजार कीजिए। जी शेख रेहाना, फरमाइए, आपका सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम बाजी। वालेकुम अस्सलाम। मौलाना को सलाम। वालेकुम सलाम। मौलाना साहब दुआ करना हमारे वास्ते। जरूर दुआ करेंगे, अल्लाह ताला। हाँ, मैं कल आपकी ताबीर बताई थी, मेरे को ताबीर उसके बरबर ने बताया बाजी, आपको सुनने में गलत आगा। मैंने साफ पानी आ रहा नल से, ये बताई थी साफ पानी आ रहा करके नल से, आपने साफ सुन लिए थे। अच्छा, नल से साफ पानी आ रहा है, ठीक है। हाँ, साफ पानी आ रहा नल से। हाँ। और उसके बाद में हमारे जैसे बाजू वाले हैं तो गैर को में वो तो आके बैठे तो वो बोले कि नल आए क्या, तो हमारे शोर बोले कि हमारा बोर भी, तो वो बोले कि तुमको बहुत देना भगवान ने करके। तो मैं इसकी ताबीर जानना चाहती है, और वो मैंने इसका बताई थी जामुन का
हम जामुन तो खा चुके हैं, पर वो 4 जामुनों में से 2 जामुन अच्छे हैं और 2 कतरे हुए। जी ठीक है, इसकी ताबीर बता ठीक है, दे। ठीक है वो खा बहन, लीजिए। ठीक है बहन, आपके दोनों ख्वाब जो हैं वो मौलाना साहब तक पहुंच गए। दिल्ली से जो बहन है उनका सवाल ले लें। जी बहन बताइए सवाल क्या है? बाजी। वालेकुम अस्सलाम। मौलाना साहब का भी अस्सलाम वालेकुम बाजी। मुझे तो यकीन नहीं हो रहा कि मेरी कॉल लग गई है काफी दिनों के बाद। बाजी मेरे 2 सवाल हैं। एक सवाल मेरी बेटी से है, उसने वो तस्बीह पढ़ती है कलमा शहादत की 1000 बार, और उसने ख्वाब में देखा कि वो मार्केट गई है। उसने पहले हरे रंग का कपड़ा देखा और फिर सफेद रंग का देखा और एक सफेद रंग का कपड़ा देखा। लास्ट में वो खरीद के बहुत अच्छा है, बहुत ही खूबसूरत है। वो कह रही है अम्मी मुझे ऐसा ही लेना था सूट, मुझे मैं अपना सूट ऐसे ही बनाऊंगी, वो व्हाइट कलर का बहुत प्यारा है। और दूसरा सवाल मेरा बाजी ये है कि मेरे घर में 24 घंटे की लड़ाई रहती है। इस बात का जवाब मौलाना साहब आप जरूर देना। मेरे घर में बहुत लड़ाइयाँ होती हैं। ये बताइए। हाँ जी जी, बात जारी रखिए। मेरे शौहर मुझे कुछ नहीं समझते, वो बोलते हैं तेरी मम्मी हिसाब नहीं करती है। इस बात के लिए मेरे बच्चों से मेरी बुराइयां, सबसे मेरी बुराइयां करते हैं मौलाना साहब। मैं यहाँ से इंटरव्यू क्रॉस करती हूँ, मुझे ख्वाब में दिखाई दिया था कि तुम यहाँ से इंटरव्यू पढ़ो, जिंदगी बदल जाती है। कुरान शरीफ पढ़ो, मैं रोज पढ़ती हूँ, मैं नमाज भी पढ़ती हूँ, लेकिन 5 टाइम की नहीं पढ़ती, लेकिन पढ़ती जरूर हूँ मैं। मेरी बेटी भी पढ़ती है, लेकिन मौलाना साहब मेरे घर के हालात ठीक नहीं हो रहे। बेटे सब्र से काम लो, इंशाल्लाह सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी। थोड़ा सा इंतजार मौलाना साहब, क्या करें इन हालात से, किस तरह और कब तक लड़ती रहें? जी जी बेटे देखिए, दुनिया में मुसीबतें कितनी ही बड़ी क्यों ना हो, लेकिन जब हम अल्लाह रब्बुल आलमीन की डोर पकड़े रखते हैं तो वो परेशानियां एक न एक दिन ज़रूर ख़त्म हो जाती हैं। आप नमाज पनाह पढ़ा कीजिए और फजर की नमाज के बाद, रिशा की नमाज के बाद या वदूदो कम से कम 151 मरतबा पढ़िए दोनों वक्त, 151 सुबह, 151 शाम। और अपने बर्तावे में नरमी पैदा कीजिए। जितना कुछ भी आप नरमी बरत रही हैं उससे ज़्यादा अपने आप को नरम कर लीजिए और बर्दाश्त के लिहाज से आपको अपने आप को पत्थर बना लीजिए। कोई भी परेशानी आए आप ऐसे हो जाइए, कोई बात नहीं, झेलते रहिए। एक वक्त आएगा इंशाअल्लाह ताला आपके लिए परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। और आपकी बच्ची जो कलमा शहादत की तस्बीह पढ़ती है वो तादाद ज़्यादा है, लेकिन कोई बात नहीं, अगर वो निभा रही है तो कोई हर्ज नहीं। लेकिन बीच बीच में दरूद शरीफ ज़रूर तो पढ़ती रहा करे। 10, 12, 15 मरतबा के बाद एक मरतबा दरूद शरीफ पढ़ लिया करें। और आप हजरात, आप भी और आपकी बेटी भी नमाज पनाह ज़रूर पढ़ें कि परवरदिगार जो हालात परेशानी के घर में मौजूद हैं इनको अपने करम से दुरुस्त कर दे। वो ख्वाब जो देखा है, एक हरे रंग का कपड़ा है और एक सफ़ेद रंग का जोड़ा है। ये दोनों ख्वाब बहुत अच्छे हैं। हरा रंग जो है वो तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुंबद खजरा का रंग होने की वजह से हमेशा मुक़द्दस माना गया है, और सफ़ेद कपड़ा भी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत पसंद किया है। ये दोनों चीज़ें ठीक हैं, कपड़ा पाना ही ठीक है, देखना भी ठीक है, तो बच्ची के लिए इंशाल्लाह बेहतर होगा। बिल्कुल। माँ साहब कहते हैं कि माँ बाप जन्म देते हैं लेकिन कर्म नहीं देते, कर्म मांगना पड़ता है मौलाना साहब, मांगना पड़ता है, माँ बाप को भी देना पड़ता है। वो दुआ तो कर सकते हैं लेकिन जो काम और बताने के हैं, सिखाने के हैं, वो भी सीखें। और बच्चियों को भी न तो माँ बाप के ऊपर इन्हिसार करना चाहिए, न ख़ानदान के आने वाले जहाँ वो पहुँच रही है उसके ऊपर। अल्लाह पर नज़र रखो, अपने आप को दुनिया के लिए नफ़ा बख्श बनाओ। कुरान मजीद में एक बात जिसका हमने से पहले भी कभी जिक्र किया था, एक बात फरमाई गई है पानी के बारे में, वह अम्मा मायन फ़ौन्ना सफ़यम को सफ़िल अर्द, जो इंसानों को फ़ायदा देने वाली चीज़ है वो रोज़ ज़मीन पर ठहरती है। इससे बड़े मुफस्सिरीन ने ये बात कही है कि नफ़ा बख्श होना अपने वजूद की ज़मानत है। जितना हम लोगों के लिए नफ़ा बख्श होंगे, लोग हमारे लिए मुफीद होंगे। और उनकी दुआएं जिंदगी की मुश्किलात को दूर उनका दिल खुश होगा। दुआ न भी दे तो दिल की खुशी जो है वही दुआ बन जाती है मौलाना साहब। बिल्कुल। महाराष्ट्र से यास्मीन, फरमाइए। वालेकुम अस्सलाम। जी मेरे 2 सवाल है कि मेरे बहन है छोटी, उसकी नाक में बचपन से ही बहुत ज्यादा सर्दी हो गई है जी, मतलब हमेशा ही रहती है उसको सर्दी, और बहुत इलाज भी कराए हमने, कोई इलाज नहीं हुआ। कोई घरेलू नुस्खा बताइए उसका। ठीक है जी। दूसरा सवाल ये है कि मेरे अब्बू जो है काम करने की बहुत कोशिश करते हैं, मगर वो हमेशा मतलब पीछे रह जाते हैं। ठीक है यास्मीन, थोड़ा सा इंतजार। जी, बुलंदशहर से सीमा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हाँ शोकवारी, आपका प्रोग्राम मुझे बहुत ही पसंद है।
اور مولانا صاحب بھی جواب بہت اچھے دیتے ہیں ان کو، مطلب میں بہت روزانہ سنتی ہوں. اور آج میری کال لگی ہے، مجھے بہت ہی خوشی ہو رہی ہے، میرے بولا ہی نہیں جا رہا. کوئی بات نہیں، آپ آرام سے تسلی سے بات کریں، ہم سن رہے ہیں. جی. اور میں نے ایک خواب دیکھا تھا کہ میں وہاں حج پر گئی ہوں مکے میں، تو وہ میں اس کا احرام کا کپڑا خرید رہی ہوں اپنے لیے. کیا میں کہہ رہی ہوں کہ میں تو گھر سے لانا ہی بھول گئی احرام، مجھے یہیں خریدنا پڑے گا مجھے تو مطلب. اور ایک خواب میں یہ دیکھتی ہوں، اکثر دیکھتی ہوں کہ مطلب میں جا رہی ہوں سفر پر، اور لیکن میں اوپر چڑھ نہیں پاتی بس میں یا کہیں پر بھی، اور کبھی اوپر جاتی ہوں پھر میں راستہ بھول جاتی ہوں، پھر میں اوپر چڑھنے کی کوشش کرتی ہوں. اس طرح سے ایک خواب دیکھتی ہوں. ٹھیک ہے سیما، غور سے سنیے تعبیر کے بارے میں. جی مولانا صاحب. دیکھیے یہ جو چیز ہے کہ آپ سفر کرنے کی کوشش کر رہی ہیں، بس میں چڑھنا چاہتی ہیں، چڑھ نہیں پا رہی ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے جو درجہ مقرر کیا ہے، حدیث شریف میں آتا ہے کہ ہر انسان کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک درجہ مقرر کیا ہے جہاں اسے پہنچنا ہے، اونچا ہو اور بہت اونچا ہو، نیچا ہو. تو اگر اس کا اپنا عمل وہاں پہنچا دیتا ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ خدا پاک تکلیفیں، دشواریاں، مصیبتیں، بیماریاں دے کر اور اس پہ جب وہ صبر کرتا ہے تو اس درجے پہ پہنچا دیتا ہے. تو آپ کے لیے اللہ تعالیٰ نے جو مرتبہ مقرر کیا ہے اس میں کچھ کوتاہی ہے آپ کی طرف سے، یعنی اپنی عملی زندگی کو اور بہتر کرنے کی کوشش کیجئے. 5 وقت کی نماز پڑھ رہی ہیں لیکن آگے پیچھے ٹائم سے ہو جاتی ہیں تو ٹائم پہ پڑھیے، اور غفلت سے پڑھ رہی ہیں تو توجہ سے پڑھیے، خشوع کے ساتھ پڑھیے. وضو میں کچھ کوتاہی ہوتی ہے تو وضو، یعنی جو بھی عمل آپ کی زندگی کی جو سطح ہے اس سے اور بہتر کرنے کی کوشش کیجئے تو آپ کا سفر کامیاب ہوگا. بس میں بھی چڑھ سکیں گی، سفر بھی آپ کا پورا ہوگا. اور وہ حج سے متعلق جو خواب ہے وہ بہت مبارک خواب ہے، لیکن وہاں بھی بات یہی ہے کہ جو تیاری یہاں سے کر کے جانا چاہیے تھا وہ وہاں ہو نہیں سکی. اس میں بھی یہی پیغام ہے کہ تیاری ہر چیز کے پہلے سے کر کے چلیے. بالکل. 2 کالرز اور ہیں. نسرین تھوڑا سا انتظار، پہلے جاوید بھائی سے بات کر رہے ہیں، بنگلور سے فون لائن پہ ہیں. جی جاوید بھائی. جاوید بھائی ٹی وی کی آواز میوٹ کر دیجئے، سوال بتائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ہلو. جی جاوید صاحب ٹی وی کی آواز میوٹ کر دیں. جاوید بھائی ہاں سوال بتائیے. سورۃ الفتح، سورۃ مزمل، سورۃ ملک. ہاں بولیے. جی جی. مزمل، سورۃ ملک ہاں کب پڑھنا چاہیے؟ ٹھیک ہے، کب پڑھنا چاہیے؟ 3 صورتوں کے بارے میں آپ دریافت کریں. نسرین آپ بتائیے، آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم باجی. وعلیکم السلام. جی بہن. یہ میری طبیعت 2-4 دن سے بہت خراب رہتی ہے، کیا معلوم کیا ہوا. دوا بھی لائی تو کہیں ہاتھ میں دکھ نہ آ رہا، کہیں پیر دکھ رہا، کہیں کچھ ہو رہا. بہت ہی میں پریشان ہوں، کچھ بھی ایسا الٹا سیدھا خواب آ رہے. ٹھیک. اور دوسرا ایک سوال یہ ہے کہ میرے بچے بہت پریشان کرتے، بہت ہی زیادہ پریشان کرتے. میں روزہ نماز اللہ کا شکر ہے، پھر بھی میں سوچتی ہوں کہ میرے سے کیا غلطی ہوتی ہے کہ میرے بچے اتنا پریشان کرتے ہیں. بڑا والا بیٹا تو بہت غصہ کرتا ہے. اچھا عمر کیا ہے بچوں کی ذرا بتائیے. اب ایک بڑے والے کا آفتاب نام ہے، وہ 13 سال کا ہے. جی. بڑی چھوکری 14 سال کی ہے، 15 سال کی ہے. ٹھیک ہے، یہ عمر ہی تھوڑا پریشان کرنے والی ہے اور اس میں آپ کے ضبط کا امتحان ہے. سوالات کئی ہیں مولانا صاحب. سورہ فتح، سورہ ملک، سورہ مزمل، یہ سب کب پڑھنی ہے؟ دیکھیے سورہ ملک کے بارے میں تو حدیث شریف میں آتا ہے کہ سوتے وقت یا شام کو پڑھنی چاہیے. سورہ واقعہ بھی اسی طرح سے شام کو پڑھنا اچھا ہے. سورہ یاسین صبح کو پڑھنا اچھا ہے. سورہ مزمل جو بھی وقت آپ تجویز کریں وہ کر سکتے ہیں. تو صورتوں کے لیے زیادہ پابندیاں نہیں ہیں، لیکن پھر بھی سورہ یاسین صبح کو پڑھنا اچھا سمجھایا گیا ہے. سورہ واقعہ، سورہ ملک شام کو، باقی جس وقت میں بھی جو ہو. لیکن ایک بات جو صورتیں پڑھنے والے بھائی بہن ہیں ان کو میں بتا دوں کہ سلسلہ وار قرآن مجید کی تلاوت ضرور ہونی چاہیے. چاہے 1 پاؤ ہو، 2 رکوع ہوں، وہ بھی چلتا رہے، پھر اس کے بعد صورتیں. ایسا نہ ہو کہ صرف صورتوں پر ہی وقت کفایت کر لیں. بالکل مولانا صاحب. ریحانہ صاحبہ کا سوال جو پہلی کالر تھی، انہوں نے خواب میں دیکھا ہے 2 جامن اچھے ہیں، 2 میں کیڑے لگے ہوئے ہیں. اسی طرح نل سے صاف پانی آ رہا ہے. تعبیر کیا ہو سکتی ہے؟ نل سے صاف پانی آتا اچھی علامت ہے. اور جو صاحب آئے ہیں اور وہ آپ کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ اچھا ہوگا، وہ واقعتاً اچھا ہوگا. پانی آپ کو آسانی سے مل رہا ہے، صاف پانی مل رہا ہے، یہ آپ کے لیے اچھی علامت ہے. جامن جو ہے، کوئی بھی کھٹا پھل وہ اچھی تعبیر نہیں سمجھی جاتی، اور اس میں بھی 2 اچھے ہیں اور 2 داغدار ہیں. تو اس کے لیے آپ کو اللہ تعالیٰ سے نواز پناہ پڑھ کر دعا کر لینی چاہیے کہ پروردگار، جامن کی اپنی خوبیاں اپنی جگہ ہیں
اور اس کی ترشی اپنی جگہ ہے، پھر اس میں 2 خراب میں ہیں، تو آپ یہ کیجئے کہ نماز پناہ پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کر لیجئے، جو خرابی ہے وہ اللہ تعالیٰ آپ کی خرابی دور کر دے گا، اور جو خوبی ہے وہ انشاءاللہ حاصل ہو جائے گی انشاءاللہ۔ زکام رہتا ہے، بہت پرانا زکام ہے، انہوں نے کہا دیسی نسخہ بتا دیجئے یا تو کوئی اگر وظیفہ ہے وہ بتا دیجئے۔ دیکھیے پہلے تو یہ دیکھیے آپ، بعض بچے اور بعض بچیاں بھی مزاجاً سرد ہوتے ہیں، وہ ان کو عام موسم جس کے لیے مفید ہوتا ہے ان کے لیے وہ ٹھنڈا ہوتا ہے۔ جی، جو سردی کے بالکل شروع میں بعض لوگوں کو تو کوئی پریشانی نہیں ہوتی، بعض لوگوں کو شروع ہی سے پریشانی ہونے لگتی ہے، اس لیے مزاج کے مطابق اپنے آپ کو ڈھالنا چاہیے۔ کپڑے، دوسرے لوگ کپڑے گرم کپڑے پہنیں گے جا کے دسمبر میں، ہمیں 1 مہینے پہلے ہی ٹھنڈ لگنے لگی تو ہم اپنے حساب سے سیٹ کر لیں اپنے آپ کو، اس کا بھی خیال رکھنا چاہیے۔ یہ بھی دیکھنا چاہیے کون سی غذا ہمارے لیے موافق ہے، کون سی نہیں ہے، اس کی احتیاط کر لیں، انشاءاللہ تعالی اسی سے ٹھیک ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ نماز حاجت پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کریں، اللہ تعالیٰ سارے حالات بدل دیتا ہے، اسے قدرت ہے۔ جی، یاسمین نے اپنے والد کے کام کے تعلق سے بھی پوچھا ہے، لیکن 2 کالرز ہیں، پہلے ان سے بات کر لیں پھر ادھر آتے ہیں۔ جی، دلی سے نایاب، فرمائیے کیا سوال ہے؟ نایاب ہماری آواز پہنچ رہی ہے؟ شاہجہاں پور سے نایاب ہیں۔ نایاب اگر ہمیں سن رہے ہیں آپ تو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی بہن، جی میرا ایک خواب ہے، ہم اپنا خواب پوچھنا چاہ رہے ہیں۔ جی بتائیے کیا دیکھا آپ نے خواب میں؟ ہم نے خواب ایک دیکھا ہے کہ ایک سانپ ہے تو اسے کوئی مار رہا ہے، تو وہ انسان کی شکل میں آ گیا ہے، اور جب اسے ہم مارنا چاہ رہے ہیں، وہ مجھے مارنا چاہ رہا ہے، جب ہم وہ مجھے مارنے کی کوشش کرے تو بڑے پیر صاحب کا نام لے رہے ہیں۔ کس کا نام؟ اور جب بڑے پیر صاحب نام لے رہے ہیں، وہ ہمیں مارنا چاہ رہا ہے پر وہ ہم پہ حملہ نہیں کر پا رہا ہے۔ وہ نام کس کا لے رہا ہے؟ بڑے پیر صاحب کا نام لے رہے ہیں، جیسے شیخ عبد القادر جیلانی ہے ان کا نام لے رہے ہیں، ٹھیک، بڑے پیر صاحب کا۔ جی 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 ٹھیک ہے۔ محمد شمیم دلی سے، جی شمیم بھائی سن پا رہے ہیں؟ جی جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، فرمائیے۔ جی آپ کا پروگرام بہت اچھا ہے، بہت شکریہ، اللہ آپ آپ ایسے ہی پروگرام پیش کر دے رہی ہے، اللہ سے دعا ہے۔ ایک خواب کی تعبیر کے بارے میں پتہ کرنا تھا۔ جی بتائیے۔ میری بیٹی کی بارات آئی ہے اور پھر وہ بارات واپس چلی گئی ہے، لڑکے کے اندر بتاتے ہیں کہ کمی ہے، اس کے بعد میں پتہ نہیں کیسے کیسے بات ہوئی، وہ لڑکی جو بارات تھی واپس چلی گئی۔ یہ بتائیے کہ کیا لڑکی کی شادی کا مسئلہ درپیش ہے، یعنی آپ کی بچی ہے جو شادی کی عمر کو ہے؟ جی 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 ہاں شادی ہے۔ جی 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 مولانا صاحب جواب دیں؟ ہاں ہاں بالکل۔ میرے بھائی، اللہ تعالیٰ یہ بات بتا رہا ہے کہ تمہاری بچی کے لیے جو اللہ تعالیٰ جہاں سے تجویز کرے گا اس بچے میں واقعتاً کوئی خامی ہو سکتی ہے، اس لیے ہوش مندی کے ساتھ اور غور فکر کے ساتھ اور اللہ سے لو لگا کر رشتہ طے کیجیے گا۔ خدا نہ خواستہ ایسے حالات ہو سکتے ہیں آنے والے وقت میں، اس لیے پہلے سے اللہ تعالیٰ آگاہ کر رہا ہے کہ ایسے حالات ممکن ہیں، ضروری نہیں کہ ایسا ہو ہی جائے گا، لیکن یہ بتانے کا مطلب یہ ہے، جس طرح ریڈ لائٹ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ حادثہ ہو ہی جائے گا، بلکہ ریڈ لائٹ کا مطلب یہ ہے کہ حادثہ ہونا ممکن ہے، سنبھل کے رہو، ٹھہر جاؤ، دوسرا آ رہا ہے۔ اس طرح سے نماز پناہ پڑھیے، نماز حاجت پڑھیے، اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے، انشاءاللہ ہم بھی دعا کرتے ہیں آپ کی بچی کے حالات میں کوئی دشواری نہیں آئے گی انشاءاللہ۔ سانپ دیکھنا، اور جیسے انہوں نے کہا کہ وہ نام لے رہے ہیں، دیکھیے یہ سانپ جو ہے وہ سانپ نہیں ہے، بلکہ خدا پاک کی طرف سے کوئی تنبیہ ہے، کوئی تعزیانہ ہے آپ کو سمجھانے بتانے کے لیے، اسی وجہ سے وہ بولا اور ایک عظیم شخصیت کا اس نے نام لیا۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ ہم اسی طریقے سے ایک کو دوسرے کے اوپر مسلط کرتے رہتے ہیں ان کی غلطیوں کی وجہ سے۔ ہو سکتا ہے کہ کوئی کوتاہی آپ سے ہو رہی ہو، اس کی وجہ سے کوئی پریشانی اللہ تعالیٰ آپ کے اوپر ڈالے، آپ اپنے آپ کو سنبھالنے کی کوشش کیجئے اور اللہ تعالیٰ سے اپنی ہدایت کے لیے دعا کیجئے اور غور کیجئے آپ کے حالات میں آپ سے کوئی بے احتیاطی اگر ہو رہی ہے تو اس کو دور کرنے کی کوشش کیجئے۔ جی کام روزگار جو ہے، جیسے انہوں نے کہا کہ اس میں ناکامی ہاتھ لگتی ہے، کام ملتا نہیں ہے والد کا۔ دیکھیے جب آپ گھر سے نکلتے ہیں اس وقت جو ہے 2 رکعت نماز حاجت پڑھ کر نکلیے، کچھ صدقہ نکالیے اور ذرا سے غور فکر بھی کیجئے، وقت کے مطابق جو ہے
جو کام جس وقت ملے گا، جس آدمی سے آپ کو مدد ملنی ہے وہ کب ملے گا، ساری چیزوں کا حساب لگا کر گھر سے نکلیے، کوشش کیجئے، ہمت رکھیے، عزم و حوصلہ آدمی کی بہت بڑی طاقت ہے، اس طرح سے کام کرتے رہیے. ایک دفعہ میں نہیں ملے گا، دوسری دفعہ، تیسری دفعہ، چوتھی دفعہ کرتے ہی رہیے، انشاءاللہ تعالیٰ کامیابی ضرور ملے گی، اللہ تعالیٰ مدد فرمائے گا. انشاءاللہ. کوئی دعا بتا دیجئے مولانا صاحب. ایک تو دو چیزیں ہیں، ایک تو استغفار بہت اہم چیز ہے روزی کے سلسلے میں، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے استغفار کرتے رہیے. اور دوسرے ایک ہے فجر کی نماز کے بعد، عشاء کی نماز کے بعد 313 مرتبہ شروع میں، اور بعد میں جب کام وام مل جائے اور آپ کام پہ مصروف ہو جائیں اس وقت چاہے کم کر دیجئے، لیکن 313 مرتبہ یا اللہ یا رحمانو یا رزاقو پڑھا کیجئے. اور یہ تینوں نام مل کر ایک ہوا، یا اللہ یا رحمانو یا رزاقو، یا اللہ یا رحمانو یا رزاقو، یہ دو ہوئے. اس طرح سے 313 مرتبہ صبح، 313 مرتبہ شام، یہ پڑھیے کم از کم 1-1.5 مہینے 2 مہینے. جی. خوشنما لکھیم پور، بتائیں بہن سوال کیا؟ رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. باجی ہمارا 2 سوال ہیں. پہلا سوال تو یہ ہے کہ مولانا صاحب نے بتایا تھا کہ سورہ مریم کو جس حساب سے پڑھنے کے لیے بتایا تھا تو ہماری بہن نے پڑھا تھا تو وہ امید سے بھی ہو گئی. اب ماشاءاللہ ان کا 9 مہینے چل رہے ہیں. تو باجی وہ پورے 9 مہینے سے سورہ مریم لگاتار پڑھ رہی ہیں، ٹھیک ہے، اور باجی اسی پہ پانی پہ دم کر کے پیتے ہیں. اب کیا باجی مطلب کب تک پڑھنا ہے، یہ چیز ہمیں پتا کرنا ہے. اب باجی دوسرا سوال میرا خواب کی تعبیر ہے. جی. باجی خواب کا مطلب مسئلہ یہ ہے کہ ہم مطلب رشتوں کے لیے وظیفہ کر رہے ہیں، عشاء میں بھی کر رہے ہیں اور فجر کے وقت بھی کر رہے ہیں. اور باجی مجھے فجر میں خواب دکھا، مطلب خواب دکھا بھی اور اوجھل بھی ہو گیا. اس میں خواب یہ تھا کہ ایک صاحب آئے ہیں، وہ ہم سے کہہ رہے تمہیں ہم خوشخبری دینے کے لیے آئے ہیں، اب تم خوش ہو جاؤ. بس اتنی بات ہوئی اور جتنی دیر میں باجی میری اذان کی آواز کان میں تھی اور ہم اڑ گئے. اب یہ چیز ہمیں جو ہے باجی مولانا صاحب سے پوچھنا ہے. ٹھیک ہے، تھوڑا سا انتظار. زیبا جے پور سے. جی زیبا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی مجھے یہ پوچھنا تھا کہ میری 3 بیٹیاں ہیں، وہ سیزیرین سے ہیں. ہاں. اور اب میں چاہ رہی ہوں کہ میرا ایک فرزند بچے کے لیے لڑکے کے ہیں، تو اس میں کوئی وظیفہ چاہ رہی ہوں. ضرور، اللہ تعالیٰ آپ کی خواہش، آپ کی مراد ضرور پوری کرے. کہتے ہیں کہ ہاں بہت سیزیرین رہتا ہے تو اس کے حساب. ڈاکٹرز کیا کہتے ہیں زیبا؟ نہیں ڈاکٹر یہاں کے یہ بولتے ہیں نا کہ 14 نہیں سوچنا، بس 3 بچے ہو گئے یہی کافی ہے، اور آگے سیزیرین رسکی رہتا ہے. ڈاکٹرز کی جو بات ہے اسے ذہن میں ضرور رکھیے گا. لیکن جیسے آپ وظیفے کے لیے کہہ رہی ہیں یا دعا کے لیے، 3 بچیاں ہیں جو کہ سیزیرین آپریشن کے ذریعے پیدا ہوئی ہیں. اب اولاد نرینہ کی خواہش ہے. ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ تینوں بچیاں چونکہ سیزیرین آپریشن کے نتیجے میں پیدا ہوئی ہیں تو تھوڑا رسک بھی ہے. تو یہ تو ڈاکٹروں کا مشورہ ہے، اسے بھی مد نظر رکھنا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ سے جہاں تک مانگنے کا تعلق ہے تو ایک ماں کو بیٹے کی خواہش ضرور ہوتی ہے مولانا صاحب. تو اس کے لیے کوئی وظیفہ بتا دیجیے. یہ ابھی ایک بہن کا جو آیا تھا سورہ مریم پڑھنے کا، یہ سورہ مریم پڑھیں. اور اس کے علاوہ کیسے پڑھنی ہے مولانا صاحب؟ ہو سکتا ہے انہیں نہ معلوم ہو، آپ ایک خاص طریقہ بتاتے ہیں سورہ مریم پڑھنے کا. سورہ مریم جو 19 نمبر کی سورت ہے، 16ویں پارے میں ہے، وہ آپ شروع سے کاف ہایا عین صاد سے شروع کیجئے اور وجعلہ ربی رضیہ تک پڑھیے 6 مرتبہ، اور پھر 7ویں مرتبہ شروع کیجئے تو سورت کے ختم تک، اور کبھی موقع نہ ہو تو 2 رکوع پڑھ لیجئے اور پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے. یہ تو دعا ہے. اور اس کے علاوہ حفاظت کے لیے اللہ خیر حافظ وہو ارحم الراحمین یہ پڑھ لیا کریں. اور اگر یہ نہ آتا ہو تو یا حفیظو پڑھتی رہیں، انشاءاللہ تعالیٰ حفاظت بھی رہے گی. اور وہ خطرہ جو آپریشن کا وہ بتا رہے ہیں، 3 ہونے کے بعد ڈاکٹر لوگ کہتے ہیں کہ اب پیٹ میں اس کی گنجائش نہیں ہے کہ اور آپریشن کیا جائے، لیکن ہو سکتا ہے کہ 4تھی مرتبہ اللہ تعالیٰ دے اور بیٹا دے اور نارمل طریقے میں ہو جائے، آپریشن کی نوبت ہی نہ آئے. بالکل، اللہ کے نزدیک اللہ سب کچھ تعالیٰ ایسا ممکن کرتے ہے ہیں، ہم دعا انشاءاللہ. کرتے ہیں. سورہ مریم کب تک پڑھنی ہے؟ جیسے انہوں نے کہا کہ سورہ ولادت مریم قریب جو ہے فراغت کے بعد تک پڑھیے، اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے بچے کی عافیت کے لیے کچھ نہ کچھ پڑھتی رہیے. جی. خوشخبری جو رشتے سے متعلق ایک شخص دے رہے ہیں وہ بہت صاف مطلب ہے کہ جو کچھ تمہیں تلاش ہے اللہ تعالیٰ وہ دینے والا ہے. خوشخبری کا مطلب یہی ہے. ریشما حیدرآباد سے اور ادے پور سے شکیل بھائی. جی شکیل بھائی، آپ سے ہم بات ضرور کریں گے لیکن پہلے ریشما کا سوال لے لیں. جی بتائیے ریشما. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. ریشما سوال بتائیے.
जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मेरी तबीयत नहीं ठीक थी, मेरा सर बहुत भारी भारी आता है 5 दिन से, और 2 महीने से कलेजे में दर्द बहुत तेज उठती है, जब भी उठेगी रात ही में उठती है दर्द है। ठीक है, थोड़ा सा इंतजार। शकील भाई आप बताइए आपका सवाल क्या है? शकील भाई हमें सुन पा रहे हैं? हेलो जी जी फरमाइए भाई, सवाल क्या है? शकील भाई अगर हमारी आवाज आप तक पहुंच रही है तो सवाल बताइए। हेलो जी जी फरमाइए क्या सवाल है? ऐसा लगता है कि राब्ते में खलल है। तबीयत की खराबी का मसला रेशमा साहबा का भी है, तबीयत की खराबी का मसला नसरीन साहबा का भी है, तो ये इन दोनों का ये हाल है कि कुछ दिनों से तबीयत ज़्यादा अलील है। देखिए, तबीयत की खराबी की जो बुनियादी वजह होती है वो जो मशहूर है ना हकीमों के अनासिर अरबा, उसके तालमेल में जहाँ फ़र्क होता है तबीयत ख़राब हो जाती है। तो उसका सबसे आसान तरीका जो है वो अपने खाने पे कंट्रोल करना है। खाने की मिकदार घटा दीजिए और उसकी किस्म में से जो चीज़ आपको मुआफिक नहीं आती है आपको समझना चाहिए कि मिसाल के तौर पर बाज़ तबीयतों को अरबी गोभी मुआफिक नहीं आती, वो बादी हैं। किसी को कोई शकील तली हुई चीज़ें पराठे और ये चीज़ें मुआफिक नहीं आती हैं, उनको वो छोड़ देना चाहिए, कम कर देना चाहिए, तो उससे अपने आप हालात बेहतर हो जाते हैं। ठीक, अब सेहत के लिए कोई वजीफा बता दें। और उसके लिए भी ये है कि जो कुछ भी आप खा रही हैं उसके ऊपर कुछ अल्लाह का कलाम पढ़कर सूरह फातिहा या सूरह फलक या सूरह नास पढ़कर दम करके खा लिया करें, इंशाअल्लाह ताला तबीयत ठीक हो जाएगी। 13-14 साल के बच्चे हैं नसरीन साहबा के, और बहुत परेशान करते हैं। देखिए, ये जो बच्चों की उम्र होती है यानी 17-18 से लेकर और छोटे बच्चे 10-11-12 साल तक के, ये उम्र बीच में जो है उनके बढ़ने, तरक्की करने, अपने आप को कुछ समझने की उम्र होती है। उस वक्त में हर बात वो मानने के लिए तैयार नहीं होते, उसमें सलीक़े की ज़रूरत होती है माँ बाप को कंट्रोल करने की। तो उस वक्त में थोड़ा सा माँ बाप को भी बर्दाश्त करना चाहिए, कुछ उनकी थोड़ी सी मान लीजिए, कुछ अपनी मनवा लीजिए। कि जब उनको गुस्सा आ रहा हो तो आप ज़्यादा गुस्सा ना कीजिए, जब वो नरम हो तो उस वक्त समझा लीजिए। ये एक सलीक़े की ज़रूरत होती है और अल्लाह ताला से दुआ करने की भी ज़रूरत होती है। एक तरीक़ा हम बताया करते हैं कि नमाज के वक्त में पानी की बोतल जानमाज के सामने रख दीजिए और नमाज से फारिग होकर उसमें दम कर दीजिए। वो पानी बच्चों को पिलाइए, बहुत सारी चीज़ों के लिए, ख़ास तौर पर उनके मिजाज की सरकशी के लिए मुफीद होता है। जी, महाराष्ट्र से हमीदा और हिना खान बुलंदशहर से। हिना थोड़ा सा इंतज़ार। हमीदा साहबा सवाल बताइए। हमीदा साहबा हमें सुन पा रही हैं? जी फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी बहन, मैं पहले भी बहुत बार आपसे बात कर चुकी हूँ हमारे पड़ोसियों के बारे में। अल्लाह का फजल है, करोड़पति है, लेकिन उन लोगों की वजह से हम लोगों को इतनी तकलीफ है। घर का छत टूट गया है उसकी दीवार गिरने से, रोज पानी पोंछ के हालत खराब है, पर उन लोगों को कोई फर्क ही नहीं पड़ता। बोलता गिरती तो गिरे, वो करोड़पति, हर जगह उसकी हर जगह उसका बंगला वगैरह ये सब कुछ है। ही इज नॉट पेइंग अटेंशन टू अस एट ऑल। अब मैं क्या करूँ, मैं कुछ कंप्लेन वगैरह करने जाती तो वो उल्टे के हम पर केस कर देता है और वो कादिर रहता है, वो हमेशा प्लस पॉइंट में रहता है, हम माइनस पॉइंट में ही रहते हैं। और सेकेंडली मेरा भाई, छोटा भाई है, वो नशे की आदत छोड़ता ही नहीं है, नशा छोड़ता ही नहीं है, और मेरे पास कोई सोर्स ऑफ इनकम ही नहीं है। ट्यूशन वगैरह भी कम हो गए, दो ट्यूशन से 2 से 1 ट्यूशन हो गए, कुछ समझ नहीं आ रहा। अल्लाह आपकी तमाम परेशानियां दूर करे। आपका जो मसला पड़ोसियों की तकलीफ का है, पड़ोसी ने तो बहुत नाक में दम करके रखा और खूब पैसा, और ये कहता है कि मैंने फतवा निकाला है कि तुम जैसे पड़ोसियों को मैं भीख मंगा दूंगा। मेरे मौलाना ने बोले कि ऐसे पड़ोसी को भीख मंगवा, और उनका घर बंद है, करोड़पति है, कुछ फर्क नहीं है उसको, मगर बहुत हैरान करता है, बहुत ही परेशान है, ना फोन उठाता है ना कुछ, बिल्कुल कोई रिस्पॉन्सिव। थोड़ा सा इंतजार। हमीदा हिना का सवाल लेके आपके सवाल की तरफ आ रहे हैं। जी हिना, सवाल बताइए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी हिना। जी अभी मेरे 2 छोटे छोटे से सवाल हैं, प्लीज दोनों पूरे ले लीजिएगा। आप लोग माशाल्लाह इतना प्यारा, जितना भी आप लोगों का शुक्रिया अदा किया जाए, पूरी टीम का, मौलाना साहब का, आपका, आखिर भाईजान का बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोग हम लोगों को इतनी ज्यादा रहनुमाई पहुंचा रहे हैं। अल्लाह ताला आप लोगों को जज़ाए खैर दे, बहुत लंबी, बहुत सेहतों वाली उम्र अता फरमाए। आमीन। अल्लाह खैर का ये मामला आप सबके साथ भी करे। बहन जी बताइए, सवाल क्या है?
آمین. ابھی مولانا صاحب سے یہ کہنا تھا کہ اگر کوئی شخص ہم سے جو پہلے بہت زیادہ محبت کرتا تھا, بہت ہی زیادہ ہماری فکر کرتا تھا, لیکن اچانک کچھ ایسا ہو گیا ہو کہ وہ اب اس کے دل میں ہمارے لیے نہ کوئی محبت ہو, نہ کوئی جگہ باقی ہو, اور وہ شخص ہم سے دور ہو, ہمارے شہر میں نہ ہو, تو واپس اس کے دل میں ہمیں اپنی محبت پیدا کرنے کے لیے کیا ایسا کون سی دعا پڑھیں, کون سا وظیفہ کریں کہ قدرتی اس کے دل میں ہمارے لیے پہلے جیسی جگہ اور محبت پیدا ہو جائے؟ پہلا تو یہ ہے اپنی. جی. دوسرا مولانا صاحب سے اپنی دعا کرا دیں کہ میری زندگی میں بہت زیادہ مشکلات ہیں, بہت زیادہ عمر کم ہے لیکن مشکلیں بہت زیادہ, بہت تکلیف ہوتی ہے. تو مولانا صاحب میرے لیے دعا کریں, میرا نام لے کے کہ اللہ میری مشکل آسان کرے. میرے ساتھ جتنے بھی پریشان لوگ ہیں, جتنی بہنیں ہیں, بھائی ہیں, جتنے بھی ہیں, اللہ سب کی مشکلیں آسان کرے اور سب کی جائز تمناؤں کو پورا کرتے ہیں. اللہ پاک سب کی دعا کرتے ہیں, میرے لیے دعا کرتے ہیں مولانا. ضرور کریں گے, ضرور کریں گے. ہے نا, آپ کے لیے بھی کریں گے, حمیدہ صاحبہ کے لیے بھی کریں گے, اور اسی طرح جو پریشان حال بھائی بہن ہیں ان سب کے لیے مولانا صاحب ضرور دعا کریں گے. مولانا صاحب کہتے ہیں کہ لوگوں سے یہ نہ کہو کہ میری مشکلات بہت زیادہ ہیں, لوگوں سے یہ نہ کہو کہ میری مشکلات بہت بڑی ہیں, مشکلات سے یہ کہو کہ میرے اللہ کی رحمت بہت بڑی ہے. تو آپ رہنمائی کا بھی ذریعہ ہیں, آپ دعا کا بھی وسیلہ ہیں. تو ہمارے بہت سارے کالرز یہ کہتے ہیں کہ آپ ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں, اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں. اس وقت بھی دعا کرتے ہیں, دیتے ہیں, اور اس کے علاوہ بھی تنہائیوں میں ہم دعا کرتے ہیں ان تمام بھائیوں بہنوں کے لیے جو یہاں ٹی وی پر ہم سے کہتے ہیں, یا کسی وقت بھی ہم سے کوئی دعا کے لیے کہتا ہے. ہم جس کا نام یاد آتا ہے اس کا نام لے کر, باقی اللہ تعالیٰ سب ناموں کو جانتا ہے, سب کے لیے ہم دعا کرتے ہیں دل کی گہرائیوں سے. اللہ تعالیٰ آپ سب کی پریشانیاں دور فرمائے. اور جس نے اپنے دکھے دل سے کوئی بات کہی ہے, ہماری ذمہ داری, ہماری ڈیوٹی بن گئی ہے کہ ہم اس کے لیے دل سے دعا کریں. انشاءاللہ ضرور, انشاءاللہ سب کے لیے دعا کریں گے. جی. اب ان مشکلات کے لیے کیا کریں؟ جیسے انہوں نے بتایا کہ پہلے جیسی محبت کسی کے دل میں پیدا پہلی بات تو یہ ہے کہ جس کی محبت کا یہ ذکر کر رہے ہیں وہ ہے کون. اگر وہ کوئی اجنبی ہے, نہیں میں نام نہیں لے رہا ہوں کسی کا, نہ ان کے اوپر کوئی الزام لگا رہا ہوں. محبت جو ہے ہر طرح کی ہوتی ہے. کسی آدمی سے بھائی بہن ہیں ان کی محبت ہے, جائز محبت ہے. بہنیں ہیں ان کی محبت ہے, جائز محبت ہے. ماں بیٹی کی محبت ہے, جائز محبت ہے. لیکن اگر کوئی محبت ایسی تھی جو کسی اجنبی سے تھی تو ہم یہ کہیں گے جو خیر ہو وہ کر دے, ہم اس کی واپسی کی دعا نہیں کریں گے. بالکل مولانا صاحب, محبتیں ہر طرح کی ہوتی ہیں, ہر طرح کی محبتیں. اور اگر یہ جائز محبت ہے, یہ برملا نہیں کہہ پا رہی کہ یہ محبت ان کے شوہر کی ہے, ہو سکتا ہے شوہر کے دل میں محبت کم ہو گئی ہو. جس کی محبت, میں تو ایک عام بات کہہ رہا ہوں, جائز محبتوں کے لیے ہم دعا کریں گے, اور ناجائز ہوگی تو ہم یہ کہیں گے پروردگار اس محبت کو دل سے نکال دے, اور جہاں جائز اور مناسب بہتر ہو وہاں دے دے. بالکل بالکل. ندیم بھائی کا سوال لے لے, پھر بقیہ سوالوں کی طرف آتے ہیں. بجنور سے ندیم بھائی فرمائیے, سوال کیا ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. جی ندیم بھائی. جی بھائی, یہ پروگرام جب ہم دیکھتے ہیں تو یہ یوٹیوب کے ذریعے ہمیں پھر جو ہمارے پاس بیٹھنے اٹھنے والے لوگ ہوتے ہیں جو ایک مجلس کی شکل میں بیٹھتے ہیں, تو وہ ان کو بھی یہ ان سے جو ہے فیضیاب کرا دیتا ہوں, جو بھی بہت شکریہ, اللہ آپ کو جزائے خیر. ہاں, کیونکہ سب لوگ نہیں دیکھتے ٹی وی جو ہے, تو ان کو بھی واقف کرا دیتا ہوں. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے جیسے 6 تاریخ کا پروگرام تھا ان کا, مولانا رئیس الدین صاحب کا, تو وہ اس پر یوٹیوب پر نہیں موجود ہے. تو کچھ سوالات ایسے ہوتے ہیں جو خود ہی مل جاتے ہیں اور لوگ کر لیتے ہیں, کچھ سوالات ہم کر لیتے ہیں. تو اس کے لیے مجھے 6 تاریخ والا, آپ 6 جولائی کی بات کر رہے ہیں ندیم بھائی؟ میرا یہ ہے, جیسے سوال یہ ہے جیسے تقدیر کنند بندہ تقدیر کنند خدا, یہ ہے ایک مقولہ فارسی کا. تو اس کے اندر ہم لوگ یہ کرتے ہیں جیسے ہم جو بھی اپنا ذریعہ معاش جائز یا ناجائز وہ تو ہمارا اپنا معاملہ ہے, اپنا لیتے ہیں اس کو, تو اس کے بعد ہم پھر تقدیر کے اوپر چھوڑ دیتے ہیں. جو اللہ تعالیٰ نے ہماری تقدیر پہ لکھا ہے وہ ہمیں مقسوم ہمیں مل جائے گا اس کا جو ہے. اب کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ یہ سوچتے ہیں کہ اس نے طریقہ کار غلط اپنایا جو اسلام کے خلاف ہے, لیکن اس کو کافی ترقی ہوتی ہے. تو اس کے بارے میں تھوڑا سا وہ فرما دیں, کیونکہ یہ جو ہے لوگ اس میں گمراہ زیادہ ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے, کہ وہ غلط طریقہ اپنائے اور وہ اس کو ترقی ملے, تو وہ اس کی تقدیر ہوتی ہے, اس کی تقدیر میں جو لکھا ہوتا ہے اس کو وہ مل جاتا ہے. بالکل, ذریعہ اس کا جائز ناجائز ہونا الگ بات. بالکل, سنیے ندیم بھائی, غور سے سنیے. جی دیکھیے, بات سمجھنے کی ہے. بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایک آزادی دی ہے, اور یہ آزادی اس کے مرتے دم تک یا قیامت تک یہ انسان کو ملی ہوئی ہے. یہ آدمی کی اپنی چوائس, اپنا انتخاب ہے کہ وہ غلط راستہ اختیار کرتا ہے یا صحیح راستہ. انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا, ہم نے راستہ دکھا دیا ہے, یہ غلط راستہ ہے, یہ صحیح راستہ ہے.
اب آپ کون سا اختیار کرتے ہیں. رہا یہ کہ غلط راستہ اختیار کرنے کے باوجود بھی اسے کامیابی مل رہی ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ خدا پاک نے اسے ڈھیل دے رکھی ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے سَنَسْتَدْرِجُهُم مِّنْ حَيْثُ لَا يَعْلَمُونَ، ہم ان کو ڈھیل دے کر بڑھنے کا موقع دیتے ہیں اس طور پر کہ انہیں محسوس نہیں ہوتا. وہ آدمی سمجھتا ہے کہ ہم کامیاب ہو رہے ہیں، لیکن بہت سے ان لوگوں کی طرح جو بہت سارا نقصان کر کے ملک سے چھوڑ کے بھاگ گئے ہیں اور دنیا کے لیے سامان عبرت بن گئے ہیں، ان لوگوں کی طرح سے آخر میں ان کو ناکامی ہوتی ہے. ایمانداری کے ذریعے جو آدمی کمائی کرتا ہے وہ اس کے لیے خیر بنتی ہے، اور بے ایمانی کے ذریعے جو کرے گا وہ ایک مہلت ہے ایک مدت تک کے لیے، لیکن اس کو حقیقی کامیابی نہیں کہہ سکتے. کسی غلط آدمی کے کچھ دن تک چلتے رہنے اور کامیاب ہوتے رہنے سے دھوکہ نہیں کھانا چاہیے. راستہ وہی ہے جو سچا ہے اور جو ہمارا دل بھی گواہی دیتا ہے، جس کو قرآن حدیث بھی صحیح کہتے ہیں، اسی کو اختیار کیجئے. غلط راستے پر کچھ دن تک کامیابی حاصل کرتے رہنا اس کی مہلت ہے، لیکن وہ مہلت ہمیشہ نہیں رہے گی. بالکل مولانا صاحب، جب قارون اپنا خزانہ لے کر نکلتا تو لوگوں کی زبان سے یہ بات نکلی تھی کاش کہ ہمارے پاس بھی یہ سب کچھ ہوتا، لیکن انجام تو اس کے بعد ان کو وہ سامان عبرت بن گیا، پھر وہ خود کہنے لگے کہ ایسی منحوس دولت سے کیا فائدہ جس کا انجام یہ ہو. بالکل بالکل. لکھنؤ سے ناظرین. جی السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام رحمۃ اللہ وبرکاتہ. باجی ماشاء اللہ آج کا ٹاپک آپ کا بہت زیادہ، اکثر ہی آپ کے ٹاپک بہت ہی اچھے ہوتے ہیں. بہت سے ناظرینوں کو جس چیز کی معلومات نہیں ہوتی ہے آپ ہی کے ذریعے سے معلومات ہوتی ہے اور ان کو اچھے برے میں فرق کا بھی پتہ چلتا ہے. باجی اللہ پاک آپ لوگ کو جزائے خیر دے، ڈھیر ساری خوشیوں سے نوازے. باجی ہمارا یہ سوال ہے، جیسے ہر ماں باپ فکر مند ہوتے ہیں اپنی بیٹے اور بیٹیوں کی شادی کے لیے، لیکن رب العالمین اوپر والے نے تو سب کچھ ہر چیز مطلب لکھ چکے ہیں کہ کب کس کے ساتھ کون کس جگہ پہ کون سے تاریخ میں نکاح ہونا ہے. لیکن جو یہ لوگ فکر مند ہوتے ہیں ماں باپ، وہ یہی سوچتے ہیں کہ بس جلد سے جلد ہم اپنے فرض سے ادا ہو جائیں. تو باجی ہمیں یہ مولانا صاحب سے کہنا ہے کہ مطلب جو ہے جیسے دعا میں لوگ مطلب اکثر دعائیں مانگتے ہیں، تو دعا کے ذریعے سے کیا وہ جو اگر کچھ دیر ہوتی ہے رشتے میں نکاح ہونے میں تو کیا وہ جلدی بھی ہو سکتا ہے؟ اچھا سوال ہے اور ہمارے موضوع سے بھی متعلق ہے اور گفتگو میں بھی اس کا سرسری حوالہ آیا ہے. جی مولانا صاحب. دیکھیے اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں تو وہ اس بات کو جانتا ہے. آپ کا سوال تو یہ ہے کہ وہ دیر کے بجائے جلدی بھی ہو سکتا ہے یا نہیں، لیکن اللہ تعالیٰ جلدی اور دیر کے بجائے زیادہ بہتر وقت پر اس کام کو کرتا ہے. چاہے ہماری دعا یہ تھی کہ جلدی ہو جائے، لیکن اللہ تعالیٰ جانتا تھا کہ جلدی ہونے میں یہ خرابی ہے. مثال کے طور پر ایک ماں اپنی بیٹی کے لیے دعا کر رہی، اس کی عمر اس کی صحت ابھی اس قابل نہیں ہے کہ اس کی شادی ہو جائے. اب 2 سال کے بعد اس کی عمر میں ذرا پختگی آئے گی، اس میں میچورٹی آئے گی، تو خدا پاک ابھی تمہاری دعا تو قبول کر لے گا، لیکن تمہارا مفاد زیادہ عزیز ہے اس کو اس بات سے کہ آپ کی بات پوری ہو جائے. بالکل. آرڈر آپ نے دیا ہے کچھ، لیکن وہ چیز آپ کے لیے مضر ہے، تو دینے والا وہ دے نہیں رہا ہے آپ کو، اور یہ اس میں ہمدردی ہے اس کی. تو دعا سے تقدیر بدلتی ہے. تقدیر بدلنے میں یہ بات بھی شامل ہے کہ جلدی ہو جائے یا جو بہتر ہو وہ ہو جائے. ہماری دعا جلدی ہونے کی ہے، لیکن مناسب وقت پر ہونا زیادہ اچھا ہے، اس لیے جو بہتر ہوتا ہے اللہ تعالیٰ وہ کر دیتا ہے. بالکل مولانا صاحب. اور بہت سے لوگ ماں باپ ایسے ہوتے ہیں جو بچیوں کے نصیب سے بالکل بے فکر ہوتے ہیں، انہیں کوئی فکر ہی نہیں ہوتی، تو کم از کم دعا ضرور دیتے رہنا چاہیے. بالکل دعا دیتے رہنا چاہیے. اور کبھی ہے. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ دادا ہے مثلا، وہ چاہتا ہے میری پوتی کی شادی میرے سامنے ہو جائے، ابھی اس قابل ہے نہیں وہ، تو جلدی نہ کیجئے، مناسب وقت میری عمر میں بڑھا دے یا اس کی جلدی کر دے، جیسے بھی ہو لیکن بہتر فرما. اس وجہ سے خیر کی دعا کرنی چاہیے. نشے کی عادت کیسے چھوٹے مولانا صاحب؟ یہ حمیدہ صاحبہ کا سوال، ان کا بھائی ہے جو نشہ کرتا ہے. دیکھیے نشے کے لیے بہت سارے ڈاکٹروں کے یہاں کچھ تدبیریں ہیں، کچھ طریقے ہیں، کچھ کھانے پینے کی چیزیں بھی دیتے ہیں، کچھ تدبیریں بتاتے ہیں. ان سے ملاقات کیجئے، ان سے رابطہ کیجئے. وہ بہت سارے نفسیاتی طریقے اختیار کرتے ہیں. اس کے علاوہ شروع سے بھی جن کے بچے ابھی نشے کے عادی نہیں ہیں ان کو بھی دھیان رکھنا چاہیے کہ ایسے ماؤں سے سبق لیجئے جن کے بچے نشے کے عادی ہو گئے ہیں کہ وہ کیا احتیاطیں کریں. ماحول میں گندگی پھیلی ہوئی ہے تو وہاں زیادہ غائب نہ رہنے دیجئے گھر سے. ان کو وقت پہ بلانے کی کوشش کیجئے. کیا کھا رہے ہیں، کیا پی رہے ہیں. آپ نے اس کو 100 روپے دے دیے، امی سے اس نے مانگے، امی نے پیار میں آ کے 100 کا نوٹ دے دیا، بیٹے کیا کرو گے مجھے بتاؤ. وہ کہہ رہا میں فلاں چیز لے کے آؤں گا، اچھا لا کے مجھے دکھانا، پھر اس کے بعد کھانا. احتساب بہت ضروری ہے. بہت اہم مسئلہ وہاں سے، وقت بہت کم ہے اور سوال بہت اہم ہے. کئی بار بہن کا اپنی پڑوسی کے تعلق سے یہ سوال آ چکا ہے کہ وہ بے انتہا شرپسند انسان ہے، اور آپ نے پوری بات بہت تفصیل سے سنی ہے. بہت تفصیل سے سن لیا، اور اس سے پہلے بھی مجھے یاد ہے یہ سوال آتا رہا ہے ان کا. بہن آپ کو ایک کام یہ کرنا ہے کہ سجدہ
पेशानी और आंख के आंसू बहुत बड़ा हथियार है। वो करोड़पति है लेकिन उसके पास ये नेमत नहीं है जो आपके पास है। आप सजदे में सर रखकर अल्लाह ताला से कहिए और ये दुआ कीजिए, अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फी नुहूरिहिम व नऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम। दिल के दुखी हुए दिल के साथ जो अल्लाह ताला से दुआ करेंगी, अर्श आज़म हिल जाएगा और आपके हक में फैसला ज़रूर होगा। अल्लाह से कहिए, परेशान होने की ज़रूरत नहीं। बिल्कुल। एक बहुत अहम सवाल कल एक भाई का था, 1800 रुपये जो आप सदका बताते हैं उसके ताल्लुक से, लेकिन चूंकि आज वक्त तकरीबन ख़त्म हुआ चाहता है तो इंशाल्लाह कल आपसे फिर मुलाकात होगी मौलाना साहब, और हम ख्वाहिश ये रहेगी कि भाई हमारा ये प्रोग्राम ज़रूर देखें। अगर आज देख रहे हैं तो इंशाल्लाह कल इस सवाल पर ज़रूर रहनुमाई लेंगे। फ़िलहाल आज मुलाकात का वक्त यहीं तक मौलाना साहब। तमाम नाजरीन की तरफ से, पूरी टीम की जानिब से आपका बहुत बहुत शुक्रिया। कल फिर मिलेंगे। तो नाजरीन, कल तक के लिए हम सबको इजाज़त दीजिए। तो कल तक के लिए अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।